अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सियासत और सच के साथ मैं हूं अरसलान खालिद। आज के प्रोग्राम में मैं चाहूँगा सबसे पहले इस वक्त जो ये सारा का सारा मामला पाकिस्तान और भारत के दरमियान चल रहा है, जिसमें भारत में एक दहशतगर्दाना कार्रवाई होती है, उसका इल्ज़ाम जिस तरह माजी में भी कोई भी मामला भारत में हो उसका इल्ज़ाम पाकिस्तान पर दिया जाता है। इस वाक़े का, पहलगाम वाक़े का इल्ज़ाम भी पाकिस्तान पर दिया जाता है और फिर बहुत जल्दबाजी में बहुत सारे फ़ैसले कर लिए जाते हैं, जिनमें बाकी मामलात तो अपनी जगह और कोई बहुत अच्छे ताल्लुकात पाकिस्तान के भारत के साथ कभी नहीं रहे, लेकिन सिंध तास मुआहदे को मुअत्तल करने का जो ऐलान है वो यकीनन एक सबसे बड़ा मामला है, क्योंकि जो पानी है जो पाकिस्तान में आता है वो पाकिस्तान के लोगों के लिए, पाकिस्तान की आवाम के लिए एक लाइफलाइन है और एक अरसे से ये मुआहदा चला आ रहा था। और अगर इसको मुअत्तल करता है भारत और पाकिस्तान का पानी रोकने की कोशिश की जाती है, तो पाकिस्तान ने बड़े वाज़ेह अल्फाज में ये बात कह दी है कि ये फिर जंग, ऐलान जंग है भारत की तरफ से, और फिर पाकिस्तान भी वो तमाम तरह इक़दामात और चीज़ें करेगा जो ज़रूरी होंगी। इसके साथ साथ अगर वाघा बॉर्डर या अटारी बॉर्डर के बंद करने की बात की जाए, वो एक मामला अपनी जगह, तिजारत को मुनक़ता और ख़त्म किया जाए, या जो अमला है हाई कमीशन का उसको कम करने की बात की जाए, ये वो इक़दामात हैं जो भारत ने इनिशिएट किए और पाकिस्तान ने रेसिप्रोकेट किए। पाकिस्तान ने भी भरपूर तरीके से उनका जवाब दिया, लेकिन इस वक्त एक जंग का माहौल, एक जंग की फ़िज़ा भारत बनाए हुए है, भारत का मीडिया बनाए हुए है, और कोई एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की भी बात की जा रही है। अब बहुत सारे माहिरीन का ये ख्याल है कि नरेंद्र मोदी जब जब उनकी पॉपुलैरिटी कम होती है और वो मुश्किल में होते हैं, तो उनका एक ये पैटर्न रहा है, माजी में भी आप देख लें कि सबसे पहले भारत में कोई एक ऐसा हमला होता है, कोई कार्रवाई होती है जो कि इल्ज़ाम ये है कि खुद ही करवाई जाती है, जिसके नतीजे में फिर पाकिस्तान के साथ जंग की बातें की जाती हैं और फिर कोई ना कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करके मोदी अपनी पॉपुलैरिटी को रीइंस्टेट करते हैं, बहाल करते हैं। ये दोबारा अब उनकी पॉपुलैरिटी उनके मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ तहरीकें, हाल ही में होने वाले मणिपुर के वाक़यात, उन सब में उनकी जो पॉपुलैरिटी थी उस पर बहुत सारे सवालात उठना शुरू हो गए थे। सवाल यह है कि अब क्या इस तरह का कोई मामला दोबारा भारत करने जा रहा है, और ये 2019 वाज द लास्ट टाइम जब इस तरह का एक मामला किया गया था, और फिर सभी को याद है, क्योंकि वो ज़्यादा पुरानी बात नहीं है, कि पाकिस्तान ने किस तरीके से उसका भरपूर तरीके से जवाब दिया था। और अब भी पाकिस्तान तैयार है, और ये पाकिस्तान के मुख्तलिफ वज़रा, हुकूमत ये बात वाज़े कर रही है कि भारत का जो भी कदम होगा तुर्की ब तुर्की उसका जवाब पाकिस्तान देगा, और जो इनिशिएटिव्स उनकी तरफ से लिए जाएंगे वैसे ही इनिशिएटिव्स पाकिस्तान से भी एक्सपेक्ट किए जाएं। लेकिन इस वक्त एक बहुत एक टेंस सिचुएशन है। जंग यकीनन किसी की फेवर में नहीं है, चाहे बॉर्डर के उस पार लोग हों चाहे इस पार हों, लेकिन दिफा और पाकिस्तान की सालमियत पहली तरजीह है। मैं चाहूँगा तफसील से आज के इस प्रोग्राम में हम इस सारी सूरत हाल पर और जो आने वाले दिनों में एक सूरत हाल पैदा हो सकती है उस पर तफसील से हम बात करें। मेरे साथ इंतहाई दो मोअज़्ज़ज़ मेहमान मौजूद हैं। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नईम खालिद लोधी साहब दिफाई तज्ज़ियाकार हैं, जो हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं, और मुर्तज़ा सोलंकी साहब सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, साबिक़ निगरान वज़ीर इत्तलात हैं, हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। मैं वेलकम कहूँगा दोनों रिस्पेक्टेबल गेस्ट को। जनरल साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करते हुए किस तरह से देख रहे हैं आप इस वक्त, बिलखसूस बाकी तमाम तर चीज़ों पर ज़रूर अपना कमेंट दें, लेकिन सिंध तास मुआहदे को, इंडस वाटर ट्रीटी को अगर आप मुअत्तल करते हैं तो क्या इरादा आप शो करना चाह रहे हैं? क्या पाकिस्तान का पानी बंद करेंगे? जी बहुत शुक्रिया। ये देखिए, जहाँ तक तो ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन होने या ना होने का मसला, वो तो मेरा ख्याल है कि अब उनके अपने लोग भी, अगर आप कांग्रेस भी पूछ रही है कि ये कैसे हुआ, और उनके अपने लोग बहुत कह रहे हैं। वैसे भी इतनी दूर सरहद से इस किस्म का मामला, जहाँ चप्पे चप्पे पे इतने सोल्जर खड़े हुए हैं, फिर ये कि उसके बाद के जो वाक़यात हैं वो भी बताते हैं कि ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किसी ऑब्जेक्टिव के तहत किया गया था, और वो ऑब्जेक्टिव भी सामने आ गया। क्योंकि बहुत पहले से आपको याद होगा कि मोदी साहब ये कह रहे थे कि ये पानी और रक्त इकट्ठे नहीं बह सकते, जिसका यही मतलब था कि सिंध तास मुआहदे को, और इससे पहले उन्होंने हमें नोटिस भी दिया कि हम इसको रिवाइज कर, जिसका खासकर हमने जवाब नहीं दिया। तो पहली बात तो ये कि इस पूरे मामले में जो बड़ी बात है उस तरफ से जो हुई है वो सिंध तास मुआहदे को सस्पेंड करना, मनसूख तो अभी तक नहीं हुआ है। और पाकिस्तान की तरफ से जो बड़ी बात हुई है वो ये है कि हमने इसको कहा है कि पानी का रोकना जो है उसको हम इक़दाम जंग समझेंगे। तो आप यूँ समझें कि पाकिस्तान ने तुर्की ब तुर्की जवाब नहीं दिया, बल्कि तुर्की प्लस जवाब दिया है, क्योंकि बाकी सारे जितने मामला थे जिसमें डिप्लोमेटिक चीज़ें थी, वीज़े रोकना, चीज़ों को बंद करना, वो तो वैसे ही किया है। लेकिन ये बड़ा अहम बयान है
जिसमें ये कहा गया कि जी ये तो हम इसको इक़दाम जंग समझेंगे, और वो हमें याद करना चाहिए जो कायदे आज़म कहा करते थे कि ये हमारी शहरक है, और शहरक पे कौन किसको पाँव रखने देता है ये भी हमें अच्छी तरह मालूम है। एक दो चीज़ें और जेहन में रखने की हैं कि ये तो खैर ठीक है कि वो आपने सही कहा कि वो जब भी पॉलिटिकल डिफ़िकल्टी में होते हैं वो ये काम करते हैं। फिर ये कि ख़ासकर जब कोई इम्पोर्टेंट विज़िट हो रही हो उस दौरान भी ये काम करते हैं। पहले भी आपको पता है कि इसी तरीके से हुआ, लेकिन अब उन्होंने अपने आप को बुरी तरीके से फंसा लिया है मोदी ने। वो इसलिए लिए कि इतनी हाइप क्रिएट कर दी है एक्सट्रीमिस्ट हिंदूज की तरफ से और जो उनके चैनल हैं कि अब मुझे नहीं पता कि वो इससे निकलेगा कैसे। इंटरनेशनल डिप्लोमेट्स को बुलाकर जो उनको ब्रीफिंग दी गई है, तो इसका मतलब इंटरनेशनल लेवल पर भी उन्होंने अपना एक जो है वो बता दिया है कि ये हमारा स्टांस है। तो दे हैव क्रिएटेड अ वेरी डिफिकल्ट सिचुएशन नॉट ओनली फॉर पाकिस्तान आल्सो फॉर देमसेल्व्स, कि अब वो उनको कुछ ना कुछ करना होगा। अब वो क्या करेंगे, मेरा अपना तो ये ख्याल है, मैं अपना पेश कर देता हूँ जो मेरे ज़हन में आता है जी कि हिंदुस्तान पहले ही हमारे साथ इतना कुछ कर रहा था, सपोर्ट करके टीटीपी को, बीएलए को, बीआरए को, दाइश और आईएसआई के, कि उनको शायद मजीद कुछ करने की ज़रूरत नहीं थी। और अब अगर कोई वो फौजें इकट्ठी करते हैं तो उसका सिर्फ एक ही मकसद होगा कि हमारी तो जो हटाई है वेस्टर्न बॉर्डर की तरफ से, ताकि ये टीटीपी और बीएलए वगैरह दोबारा और फाल हो सके, पहले से भी ज़्यादा कर सके। एक तो ये उनका हो सकता है मकसद। दूसरा ये भी हो सकता है कि छोटी मोटी जगह पर कब्जा करने की कोशिश करें, तो उसका तो आपने खुद ही भी बताया कि पहले भी उन्होंने ये देख लिया था कि जब इस किस्म की वो कोई शरारत करते हैं तो उसका क्या। मैं फौजी नुक्ता नज़र से आपको एक दो चीज़ें बता देता हूँ जी सर। कि अल्लाह ताला के फजलो करम से ठीक है, पाकिस्तान की कोई माशी कमज़ोरियाँ होंगी, कोई थोड़ा सा इंटरनल मसाइल हैं, जो कि एक तो अगर इस उनकी इस हरकत से पाकिस्तान में इंटरनल कंसोलिडेशन के बेहतर होने के इम्कान हैं कि तमाम आपने देखा है हर तरफ से जो आवाज़ आ रही है एक ही आ रही है कि मफाज पाकिस्तान के साथ खड़े हैं और हम अपने दुश्मन के साथ लड़ने के लिए सब उन्होंने एक एका बन जाएगा। ये एक बात है। दूसरी बात ये है कि पाकिस्तानी फौज में अल्लाह ताला के फजल से ये एहलियत है अभी जिसका मैं जिक्र करने वाला हूँ कि अगर वो पानी रोकेंगे तो हम उन जगहों पे भी जा सकते हैं जहाँ से ये पानी आता है। राइट। ये मैं चाहूँगा कि उनको बता दूँ। एक चीज़ मैं और बताना चाहूँगा कि कुछ चीज़ें उनको मालूम है कि जो हमारे पास हैं, बहुत सारी चीज़ें मेरे भाई ऐसी हैं जो उनको मालूम नहीं है जो हमारे पास है। तो अब जब आग बरसेगी तो जिस तरीके से आसमान से बरसेगी और ज़मीन से बरसेगी और समुद्रों से बरसेगी, तो ये हक्का बक्का रह जाएंगे कि ये हमने क्या किया है। तो मेरा ख्याल है कि इस किस्म के इक़दाम से तो शायद वो बात रहे, लेकिन एक दफ़ा उन्होंने अपने लिए मुश्किल पेश कर दी और इस खित्ते के लिए मुश्किल पेश कर दी है। जी गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, ब्रेक की जाने बढ़ेंगे, ब्रेक से वापस आकर मजीद बात करते हैं, साथ रहिएगा। वेलकम बैक। सोलंकी साहब की जानिब मैं आऊँगा, बड़ी तफसील से जनरल साहब ने एड्रेस किया है तमाम मामलात को। सोलंकी साहब, टू बिगिन विद, मुझे ज़रा सिंतास माहदे इस पर फिर इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स भी अपना ओपिनियन दे रहे हैं कि भारत क्या कर सकता है, क्या नहीं कर सकता है। कह देना बहुत आसान है, लेकिन क्या अमली तौर पर पानी रोक देना और ये तमाम तर इक़दामात ये करके, इट्स नॉट, अब एक ग्लोबल विलेज में हम रहते हैं, इंडिया को जस्टिफाई करना है पूरी दुनिया को, चीज़ों को, वो कर पाएंगे या सिर्फ ये महज अब स्टंट्स हैं अपने एक इंटेलिजेंस फेलियर को लेकर, अपने सिक्योरिटी लैब्स को लेकर, और ये स्टंट्स हैं जस्ट टू सेटिस्फाई द पीपल ऑफ इंडिया, ये उसकी हद तक ही हैं तमाम तर बात। देखें, जब ये सिंतास मुआहदा हुआ था 19 सितंबर 1960, जिसको 65 साल हो चुके हैं, तो ये मुआहदा दिल्ली में नहीं हुआ था और पाकिस्तान नहीं गया था ये मुआहदा करने के लिए। उनके जो पहले वज़ीर आज़म हैं जवाहरलाल नेहरू, वो कराची तशरीफ़ लाए थे और यहाँ आकर उन्होंने ये मुआहदा किया था। अब ये जो मुआहदा है उसमें जो 6 दरियाओं की जो तकसीम है, जो मशरकी दरिया हैं उनका पानी 100% भारत को दे दिया गया। जो 3 हमें मिले, दरियाए सिंध, झेलम और चिनाब, उसमें भी 20% पानी वो ले गए और फिर ये सहूलत भी ले ली कि वो बिजली के मंसूबे भी बनाएंगे वगैरह और जो दूसरी हरकतें हैं उसके अलावा। तो ये जो मुआहदा है
इससे भारत को ज़्यादा फायदा था, लेकिन उसके बावजूद जो ये मुख्तलिफ औकात में इस मुआहदे को ख़त्म करने और इसकी वायलेशन जो है वो होती रही है मुख्तलिफ डैम्स वगैरह के हवाले से। जी जी 2016 में उड़ी के वाक़े के बाद पहली बार इन्होंने कहा था कि जी हम ये नहीं चलने देंगे। फिर 2021 में फिर ये कहते रहे कि जी हम इस पूरे मुआहदे को दोबारा रीनिगोशिएट कर लें। तो ये पहली दफ़ा नहीं है इनकी ख्वाहिश कि जी इस मुआहदे को ख़त्म कर लें। लेकिन जो चीज़ वो समझ नहीं रहे वो ये है कि अगर आप एक बैनुल अक़वामी मुआहदे से हटेंगे और ये तरीका वारदात शुरू करेंगे तो फिर दूसरे ममालिक के पास भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं। मिसाल के तौर पर भारत के जो सबसे बड़े दरिया हैं जिनमें दरिया सिंध भी वहाँ से गुजरता है और ब्रह्मपुत्रा है, दूसरे दरिया हैं, वो ज़्यादातर चीन और नेपाल से गुजरते हैं। चीन के साथ तो उनका कोई इस तरह का मुआहदा नहीं है और जब तक भारत इस तरह की कोई डाइवर्जेंस के प्लान्स बनाए जो उनकी टेक्निकल सलाहियत जिस तरह की भी है उससे कई 100 गुना बेहतर जो सलाहियत है वो चीन की है। तो इस रास्ते पर अगर आप चलेंगे तो नुकसान आपका होगा। ये दुनिया इस तरह से चल नहीं सकती। रूस के अंदर बहुत सारे दरिया हैं जो शुरू होते हैं जो यूरोप की तरफ जाते हैं, अफ्रीका में, तो ये चलने वाला काम नहीं है। और न भारत के इस कहने से कल हमारा पाकिस्तान का पानी बंद हो जाएगा। अगर इनके पास बहुत सारी दौलत और दुनिया भर की इंजीनियरिंग आ जाए तब भी इसमें कई साल लगेंगे और इस पूरे अरसे में पाकिस्तान जो है वो खामोश होकर नहीं बैठेगा। और बहुत सारी चीज़ें हैं जिनका इशारा जनरल लोधी साहब ने भी दिया। तो ये इतना आसान नहीं है, लेकिन हमारा जो नुकसान होगा ही होगा, उससे पहले भारत अपना नुकसान कर चुका है। जो एयर स्पेस पाकिस्तान ने बंद की है, आप ज़रा गूगल सर्च कर लें कि इससे इंडिया की जो एयरलाइंस हैं उनको क्या नुकसान हुआ है। इंडिया के स्टॉक मार्केट को देखें। इस बात को भी समझ लें कि जो चीन और रूस के अंदर जो लड़ाई शुरू हुई है, बहुत सारे ममालिक उसका फ़ायदा उठाना चाहते हैं। मशरकी एशिया में हिंदुस्तान भी उसका फ़ायदा उठाना चाहता था। एप्पल और बहुत सारी कंपनियां वहाँ शिफ्ट होना चाहती थी। अगर आप पाकिस्तान के साथ हालत जंग में जाएंगे तो दुनिया के कौन से मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ जो है वो भागे भागे आएंगे भारत। आप याद करें कि 26 नवंबर 2008 को जो टेंशन शुरू हुई थी मुंबई के हमले के बाद जी, उसके बाद वो भारत पीछे इसलिए हटने पर मजबूर हुआ था कि बहुत सारी जो मगरबी कंपनियां थी उन्होंने कहा अच्छा हम तो अब जा रहे हैं, अब जरा हालात ठीक होंगे तो हम वापस आ जाएंगे। तो जो इकोनॉमिक कॉस्ट है टेंशन की और पाकिस्तान के साथ जंग की हालत की, उसके नतीजे में भारत को ज्यादा नुकसान हो रहा है और होगा। तो ये इतना आसान नहीं है। लेकिन जिस तरह जनरल साहब ने कहा कि ये जो जंगी माहौल बनाया गया है, अब इस सीढ़ी से नीचे उतरना खुद उनके लिए भी मसला होगा। अभी आप ये देखें कि भारत ने सरकारी तौर पर पाकिस्तान पे इल्ज़ाम नहीं लगाया कि जी आपने ये दहशतगर्दी की है, लेकिन ये इल्ज़ाम जो है वो इनके जो चीखम धाड़ वाले जो टीवी चैनल्स हैं वो कर रहे हैं जी। तो अगर भारत की रियासत ने ये फैसला साजी का अख्तियार अर्नब गोस्वामी और जीडी बख्शी को दे दिया है तो फिर हम आगे चलें। बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया सोलंकी साहब। और ये और इनके बहुत सारे लोग जो हैं ये हमारे बहुत सारे साथियों को मैसेजेस, कॉल्स और शो में दावतें इस तरह दे रहे हैं और फिर वहाँ वो एक मैदान जंग ये से जाते हैं और समझते हैं चीखने चिंगाड़ने से ये टीवी पर ही वो जंग जीत जाएंगे। और ये ज़ाहिर एक मुनज़्ज़म अंदाज में इनका पूरा जो प्राइवेट मीडिया है विच इज़ बीइंग कंट्रोल्ड और उनकी जो ख़बरें और नज़रें होती हैं, क्योंकि मुझे इत्तफाक हुआ है कुछ वहाँ पर कोलीग्स के साथ काम करने का, वो यहाँ पर पार्लियामेंट के कैफेटेरिया में उनकी पूरी कोशिश होती है, पूरा दिन लगे रहते हैं कि चूहा नज़र आ गया था उसकी कोई वीडियो मिल जाए ताकि पूरा दिन वो ये ख़बर बना सकें और अपने टीवी चैनल्स पर दिखा सकें। और ये मैं बड़े नेटवर्क्स की बात कर रहा हूँ जिनके साथ थोड़ा सा इत्तफाक मुझे हुआ और मैंने किनारा कशी बेहतर समझी वहाँ से। जल साहब, नाउ कमिंग टू द पॉइंट, मुझे जो एक चीज़ मैं जानना चाह रहा हूँ
پاکستان میں جان کی ویلیو، انسانی جان کی قیمت وہی ہے جو پوری دنیا میں ہے. یہاں آئے روز دہشت گردی کے واقعات ہیں. ابھی جب سولنگی صاحب نے بھی ذکر کیا، آپ نے بھی ٹی ٹی پی، بی ایل اے اینڈ بہت سارے اور ایسی آرگنائزیشنز جن کے بالکل لنکس، ثبوت، شواہد، چیزیں ہمارے سامنے ہیں کہ کہیں نہ کہیں ان کو بھارت کی سپورٹ ہے، فنڈنگ ہے. کلبھوشن کے معاملات ہمارے سامنے ہیں. ایک واقعہ وہاں ہوتا ہے اور اتنا واویلا مچ جاتا ہے. آئے روز پاکستان میں اتنا کچھ ہو رہا ہے، تو ہم کیوں نہیں یہ تمام تر اقدامات کر رہے ہوتے یا اتنے زور سے آواز اٹھا رہے ہوتے جس طرح سے انہوں نے ایک اس واقعے کو اتنا بڑا بنا لیا ہے. ہمارے ہاں اتنے واقعات لیکن اتنی آواز نہیں. وائی سر؟ جی بہت شکریہ. میں ایک دو چیزوں کا ذکر کر دوں اس سے پہلے کہ اس کا جواب ٹیررزم کے سلسلے میں. دیکھیے ایک تو سولنگی صاحب کی اس بات کی میں تائید کروں، میں چونکہ ایک سول انجینئر ہوں، کہ یہ پانی ایسے تو نلکے کی طرح تو روکا نہیں جا سکتا کہ کل بند کر دیں گے یا پرسوں. اس میں سال لگیں گے اور ان کے ان اقدامات کو ہم ساتھ کے ساتھ دیکھتے بھی رہیں گے، ان کو ہم چیلنج بھی کر سکتے ہیں. ایک اور پوائنٹ جو میں اندر لانا چاہتا ہوں، اور یہ میں بھارتی لیڈرشپ کے لیے وہ اس چیز پہ غور کریں کہ کچھ مغربی طاقتیں ایسی بھی ہیں جو بھارت جس طریقے سے ابھر رہا ہے اکنامکلی، اس سے وہ خائف ہیں اور وہ نہیں چاہتے کہ چین کے علاوہ ایشیا سے کوئی اور طاقت بھی اٹھ کر ان کو چیلنج کرنے لگ جائے. تو وہ کہیں ملوث تو نہیں ہے ان معاملات میں، اور اس کو ان کی اکنامک ایکٹیویٹی کو روکنے کے لیے اس پر وہ غور ضرور کریں. ہمارے اس مشورے پر باقی مرضی تو ان کی ہے. دیکھیں جو تو وہ ٹیررزم کے جب ہم الزام ان کو بات کرتے ہیں نا کہ یہ بھارت نے کروایا یا ہمیں شواہد ملے، تو ہمارے پاس تو شواہد صرف موجود نہیں ہے، ہمارے پاس تو ان کے بندے بھی پکڑے ہوئے موجود ہیں نا، جنہوں نے کنفیشن کی ہے وہ بھی موجود ہیں، جنہوں نے بتایا ہے. لیکن وہ جو آپ بات کر رہے ہیں، میرا خیال ہے کہ اس میں وہ ہر ملک کے سائز کے مطابق دنیا سنتی ہے، اور وہ ایک بدقسمتی ہے کہ ہمارا منہ بھی اتنا بڑا نہیں ہے جتنا اتنا بڑا منہ ہے، جتنا وہ شور مچاتے ہیں ہم شاید اتنا مچاتے بھی نہیں ہیں. لیکن میں ایک چیز ضرور کہوں گا ڈپلومیٹک پوائنٹ آف ویو سے، کہ ہمیں فوری طور پہ 2-3 کام کرنے چاہیے میری نظر میں، اور سولنگی صاحب سے بھی اب ضرور پوچھیے گا. میں سب سے پہلے یہ چاہوں گا کہ ایک ہائی لیول ڈیلیگیشن فوراً چائنا جائے، کیونکہ بات یہ ہے کہ اس وقت ہمیں ایک تھریٹ تو ہے، وہ مٹیریلائز ہوتا ہے نہیں ہوتا اس کے ہم اس میں کوئی سستی نہیں برت سکتے. ایک ہائی لیول ہمارا ڈیلیگیشن فوراً چائنا جائے اور کوشش کرے کسی قسم کا ڈیفینس پیکٹ جو ہے ان کے ساتھ کر کے اس کا پوری دنیا کو بتایا جائے کہ یہ ہمارا آپس میں ڈیفینس پیکٹ ہو گیا ایک دوسرے کی مدد کرنے کا. دوسرا یہ ہے کہ ترکی میں جانا چاہیے اور ایک لوجسٹک کا ہمیں کرنا چاہیے کہ ان کیس ہماری لوجسٹک رکتی ہے کسی طریقے سے سمندروں کی طرف سے یا کچھ، تو ہمیں وایا کسی اور ملک کے وہاں سے مدد آ سکتی ہے. اور افغانستان کے ساتھ ہمیں اپنے تعلقات بہتر کرنے چاہیے کہ وہاں پہلے ہم نے ایک کاوش کی ہے اور کوشش کرنی چاہیے تاکہ ویسٹرن سرحد کی طرف سے ہمیں تھوڑی سی آسودگی ہو تاکہ ہم مکمل طور پہ اس طرف توجہ دے سکیں. باقی ہمیں بھی چاہیے کہ سارے ڈپلومیٹس کو جمع کریں اسلام آباد میں اور ایکسپوز کریں کہ ان کا یہ جو فالس فلیگ آپریشن ہے اور اس کے بعد کے بیانات یہ ثابت کرتے ہیں کہ فالس فلیگ آپریشن ہے، اور دوبارہ اعادہ کریں ان تمام حرکتوں کا جو انہوں نے بھارت نے ہمارے ساتھ کی ہیں، اس کے سارے ثبوت ان کے سامنے لائیں. تو یہ میں آپ کی اس بات کی تائید کرتا ہوں کہ ہمیں بھی اتنا ہی جوش و خروش سے اور جذبے کے ساتھ یہ چیزیں ابھارنی چاہیے. ایک پوائنٹ میں اور لانا چاہوں گا کہ دیکھیں اگر یہ فریڈم فائٹرز کے اوپر یہ الزام دھرتے ہیں تو فریڈم فائٹرز کا یہ ریکارڈ ہے کہ وہ کبھی بھی معصوم سیولینز کو نشانہ نہیں بناتے، اور اس دفعہ جو سیولینز کی لسٹ آئی ہے اس میں آدھے تو مسلمان ہیں. وہ جب بھی حملہ کرتے ہیں تو وہ فوجی تنصیبات پر کرتے ہیں، فوج کے اوپر حملہ کرتے ہیں. تو ہم تو ہر قسم کی ٹیررزم کے خلاف ہیں اور ہم اس کی بھی مذمت کرتے ہیں. یہ جو ٹیررزم ہوا ہے اور آپ نے دیکھا ہے کہ سرکاری طور پہ بھی اس کی مذمت ہوئی ہے. تو یہ اگر ملانے کی کوشش کریں گے کہ یہ کوئی آزادی کی تحریک والے لوگ ہیں یا ہم سے انسپائر ہو کے کچھ لوگ یہ کر رہے ہیں، تو یہ تو بالکل بودھی ان کے لاجک ہے، اس میں کوئی دم نہیں ہے. جی بالکل صحیح. جی گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، ایک بریک کی جانب بڑھیں گے، بریک سے واپس آ کر مزید بات کرتے ہیں، ساتھ رہیے. ویلکم بیک. سولنگی صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا، جس طرح سے جنرل صاحب نے کہا، ڈو یو تھنک کہ چلیں ہم ڈیلیگیشنز ہمارے جائیں اور جو ہمارے دوست ممالک ہیں ان سے ہم ضرور بات چیت کریں، بٹ اس طرح آل آؤٹ جا کے یہ ممکن ہوگا کہ چائنا کہہ دے کہ جی ہم کو پاکستان کے دفاع کے لیے اس کے ساتھ کھڑے ہیں اس دور میں، اور چائنا شاید کسی حد تک کچھ آپ کو سپورٹ دے، بٹ ایکسپیکٹنگ دس فرام ٹرکی، یہ ممکن ہوگا یا اور ممالک سے، افغانستان سے؟
تو آپ کے تعلقات ویسے ہی اتنے اچھے نہیں ہیں کیونکہ دہشت گردی ساری پاکستان کی سرزمین پر وہاں سے ہو رہی ہے. بٹ چائنا یا باقی ممالک کچھ ایسی سپورٹ دے سکیں گے؟ کیونکہ ماضی میں کچھ ہوا نہیں، جب کشمیر کا سٹیٹس بھی تبدیل ہوا، دیگر معاملات ہوئے، ہر ملک اپنے طور پر رسمی بیانات دیتا ہے، عملی طور پر تو کوئی نہیں کچھ کر رہا. دیکھیں، چین جب بھی پاکستان پہ مشکل وقت آیا ہے تو پاکستان کی مدد کی ہے، چاہے وہ سفارتی حوالے سے ہو یا فوجی حوالے سے ہو. جنرل صاحب آپ کو بتائیں گے کہ آج جہاں ہم کھڑے ہیں ہمارا بہت سارا فوج کا ہارڈ ویئر اور سافٹ ویئر جو ہے وہ چین سے آتا ہے، اور مشکل معاشی حالات میں مسلسل جو قرضے ہیں رول اوور کرنا یہ ایسے نہیں ہوتا. اور پھر جو چین کو خود جو خطرات ہیں اور جس طریقے سے بھارت کو چین کے مد مقابل کھڑا کرنے کی جو مغرب کی جو خواہش ہے، اس سب کے پیش نظر اگر پاکستان کو نقصان ہوتا ہے تو چین جو ہے وہ ایک بہت بڑے اتحادی سے محروم ہوتا ہے. تو میرے خیال میں ہماری تو جو ضرورت ہے ہی ہے، لیکن چین کی بھی ضرورت ہے. تو اس لیے میں جنرل صاحب سے بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ ہمیں چین کے علاوہ خود امریکہ اور یورپ کے جو ممالک ہیں اور جو ہمارے خطے کے جو ممالک ہیں، خاص طور پر ایران وغیرہ اور ترکی، ان کے ساتھ جو ہے وہ اپنی جو سفارت کاری ہے اس کو تیز کرنا چاہیے. لیکن میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ جس طریقے سے یہ واقعہ ہوا ہے، آج کی ایف آئی آر جو سامنے آئی ہے اس واقعے کی، اس کو کھول کے پڑھ لیں اور ان کے جھوٹ کی کلئی کھل جاتی ہے. وہ ایف آئی آر جو وہاں درج ہوئی اس میں وقت کا فرق آپ کو نظر آتا ہے، جو انہوں نے رپورٹ کیا اور جو ایف آئی آر میں ٹائم ہے. ایف آئی آر میں لکھا ہے کہ جو دہشت گرد تھے انہوں نے اندھا دھند کارروائی کی، اندھا دھند فائرنگ کی. یہ جو ان کے چیخن دھار چینل ہیں وہ مسلسل کہہ رہے ہیں کہ نہیں، ایک ایک کو شناخت کر کے اور ان سے سوال جواب کر کے جو ہے وہ انہوں نے قتل کیا. تو ان کا اپنا بیانیہ جو ہے وہ اندھے منہ جو ہے وہ گر پڑا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو جنرل صاحب جن خطرات کا اظہار کر رہے ہیں اس کا امکان زیادہ ہے کہ یہ ہمیں مغربی فرنٹ سے اٹیک کریں گے اور جو دہشت گردی ہے اس کو بڑھائیں گے، چاہے وہ نئے دہشت گرد مشرق سے یا مغرب سے پاکستان کے اندر داخل کریں، وہ ایل او سی پہ زیادہ فائرنگ کروائیں گے، جس کے نتیجے میں جو فوجی ہیں وہ تو دونوں طرف سے ان کی جانیں جائیں گی، لیکن سویلینس دونوں سائڈ سے زیادہ مریں گے. لیکن یہ جتنا طول پکڑے گا میرا خیال یہ ہے کہ بھارت کو اس سے نقصان زیادہ ہوگا. اور یہ جو انہوں نے اب فتح کیا پاکستان کو اور اگلے گھنٹے میں کیا، یہ جو انہوں نے ہائپ جو بلڈ کی ہے اس کا سب سے زیادہ نقصان جو ہے وہ مودی کو اور بی جے پی کو خود ہوگا. کیونکہ جب جو آپ دعوے اور دھمکیاں دیتے ہیں جب ان کو پورا نہیں کریں گے تو اپنے ہی ملک کے لوگ جو ہے آپ کے خلاف ہوں گے. ہم نے ابھی تک احتیاط برتی ہے، میرے خیال میں ہمارے میڈیا نے بھی، ہمارے سیاستدانوں نے بھی. تو میرے خیال میں ہمیں اسی طرح سے محتاط طریقے سے ہوشیار رہ کر اپنی جو کارروائی ہے اس کو کرنا چاہیے. سولنگی صاحب، آپ نے ابھی جو ذکر کیا وہ جو رسپانس ہے، ویسے تو جس طرح جنرل صاحب نے پہلے کہا، بٹ سولنگی صاحب میں آپ کا جواب چاہوں گا، میں پھر جنرل صاحب سے اس پہ جواب لیتا ہوں. بہت ایک نپا تلا انداز جو وزراء کی پریس کانفرنس، جو حکومتی بیانات ہر طرف سے، وہ سب ہیں. لیکن ایک ٹولہ، مخصوص ٹولہ ہے سولنگی صاحب جو اس پر بھی باتیں کر رہا ہے کہ خواجہ آصف صاحب اگر کوئی بیان دے رہے ہیں جو کہ اچھا بیان ہے تو اس کو بھی کرٹیسائز کرنا، یا کوئی اور چیز ہے اس پر انگلیاں اٹھانا. اس پر کیا کہیں گے آپ؟ ہمیں یہ چند ایک ایسے لوگ اپنے اندر سے بھی آئیڈینٹیفائی کرنے چاہیے. ویسے تو قوم پوری اکٹھی ہوتی ہے، لیکن یہ چند شرپسند عناصر یہاں موجود ہیں سوشل میڈیا پر آگے پیچھے جو اس کا بھی مذاق اڑاتے ہیں اور اس موقع پر بھی خوش نہیں ہیں. میں صرف اتنا کہوں گا کہ قافلے چلتے رہتے ہیں. اس وقت جو ہمارا جو مرکز، جو توجہ کا جو مرکز ہونا چاہیے، یہ صورتحال ہے اور ہم سنجیدہ لوگ ہیں اور سنجیدگی سے ان چیزوں کو دیکھنا چاہیے. اس وقت اگر ادھر ادھر سے کوئی چونچا کر رہا ہے تو اس کو نظر انداز کرنا چاہیے. اس کو نظر انداز کرنا چاہیے. جنرل صاحب،
آپ کیا کہیں گے جو رسپانس رہا پاکستان کا یہ ٹھیک رہا؟ ایک بات یہ بھی رہتی ہے کہ ہم نے جو رسپانس دیے ہیں وہ کیسے ہیں، اس پر ناقد بھی ہیں، تنقید بھی کرتے ہیں، بٹ اوور آل آپ کس طرح اس کو دیکھتے ہیں؟ اب تک کا جو رسپانس ہے پاکستان کا، یو سیٹسفائیڈ ود دیٹ؟ دی گورنمنٹ آف پاکستان جو وزیر پریس کانفرنس کر رہے ہیں، سینٹ میں قرارداد منظور، تو یہ واقعی ترکی بدرکی جواب ہے، گو کہ آپ نے کہا یہ ترکی پلس ہے، بٹ آر یو کمپلیٹلی سیٹسفائیڈ؟ اینڈ آپ اس پر کیا کہیں گے جو لوگ اس پر بھی کہیں نہ کہیں نکتہ چینی کر رہے ہیں یا تنقید کر رہے ہیں؟ جی ایک تو یہ بات ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا رسپانس بالکل مناسب ہے، بلکہ کافی سٹرونگ ہے، کیونکہ وہ جو دو باتیں ہیں نا، ایک تو یہ ہے کہ جی اگر پانی روکنے کی کوئی بھی کوشش کو ہم جنگی اقدام سمجھیں گے، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں، ایکٹ آف وار جب آپ ڈکلیئر کرتے ہیں تو یہ ایک بڑی بات ہوتی ہے۔ دوسری بات ایئر اسپیس بند کر دی ہے، جو کہ ایک عملی قدم ہے، کوئی صرف اس میں بات چیت کی بات نہیں ہے۔ اور تیسرا آپ نے دیکھا ہوگا کہ بڑی خاموشی ہے فوج کی طرف سے، بیکاز وہ بڑے کانفیڈنٹ ہیں، ان کو پتہ ہے کہ یہ کیا ہو سکتا ہے، اور ان کو اپنی صلاحیتوں پر اعتماد ہے۔ اور یہ جو آپ اندر سے چند ایک آوازیں کہہ رہے ہیں، یہ تو بیوقوفی کی بات ہے کہ جب آپ کو پتہ ہے کہ آپ کا دشمن کے کیا عزائم ہے، تو سب اندر سے اگر کوئی ایسی آوازیں اٹھیں گی جو دراڑیں ڈالنے والی، وہ تو بڑا ایک غلط رجحان ہے۔ لیکن پھر بھی میں اتنا ضرور کہوں گا کہ یہ کاوش اب ہر طرف سے ہونی چاہیے، حکومت کی طرف سے بھی، اپوزیشن کی طرف سے بھی، کہ ہم انٹرنل جو ہمارا محاذ ہے، جو انٹرنل فرنٹ ہے، اس کو کنسولیڈیٹ کر لیں۔ اس وقت ایک دوسرے کے اوپر انگلیاں اٹھانے یا ایک دوسرے کی غلطیاں نکالنے کا وقت نہیں ہے، یہ کام ہم بعد میں بھی کر سکتے ہیں۔ اس وقت جو ہے ہمیں چاہیے کہ فوری طور پر ایک دوسرے کو گلے لگا کر اور دشمن کی طرف توجہ دیں، اور بجائے اس کے کہ صرف ایک طرف بندوقیں کیے رکھیں کہ جی یہ لوگ یہ خرابی کرتے ہیں، دوسری طرف کو بھی سوچنا چاہیے کہ ان کے کس رویے کی وجہ سے کچھ لوگ اس قسم کے کام کر رہے ہیں۔ تو دونوں طرف سے، تینوں طرف سے رویوں میں تبدیلی آنی چاہیے، تاکہ ہم انٹرنلی اسٹرانگ ہو جائیں اور مکمل طور پہ اپنی توجہ مرکوز کر سکیں اس طرف۔ باقی جو جواب ہے وہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتا دیا ہے۔ انشاءاللہ ہم میں سے کچھ لوگ تو انتظار کر رہے تھے کہ کوئی ایسا کام ہو کہ ہم کشمیر کا مدعا پھر اس کو تازہ کر دیں، انہوں نے خود ہی تازہ کر دیا۔ اور پھر یہ جو ہم کہتے تھے کہ یہ ہماری شہر آ گیا، انہوں نے خود ہی بتا دیا کہ یہ تو آپ کی شہر آ گیا۔ تو جب ہمارے بچے کو پتہ چل جائے گا کہ یہ تمہاری شہر آ گیا ہے اور انہوں نے خود ہی تازہ کر دیا، ادھر بھی بے چینی جو موجود ہے، آپ کو پتہ ہے آرٹیفیشلی انہوں نے ان کو سپریس کیا ہوا ہے، تو یہ الٹیمیٹلی سب کچھ ہندوستان کی اگینسٹ جائے گا، اور ان کی موجودہ پولیٹیکل ڈسپنسیشن ہے ان کے بھی خلاف جائے گا۔ اور ہمیں انشاءاللہ ٹھیک ہے، اگر فائدہ نہ بھی ہوا، نقصان ہونے کا انشاءاللہ کوئی امکان نہیں۔ بالکل جی، ویری پازیٹیو میسیجز فرام بوتھ گیسٹ، اور یہی وقت کی عام ضرورت ہے۔ یونٹی اینڈ یونٹی، دیٹس واٹ وی نیڈ ایٹ دا مومنٹ ایز اے نیشن، اینڈ وی سی دیٹ جب بھی ایسا معاملہ آتا ہے۔ باقی روٹین کے ہمارے مسئلے مسائل ایک دوسرے کے ساتھ وہ چلتے رہتے ہیں، دیٹس پارٹ اینڈ پارسل آف لائف۔ بگ تھینکس ٹو بوتھ آف یو سر، بہت دونوں رسپیکٹیبل گیسٹ کا بہت شکریہ۔ آج کے پروگرام سے اتنے، ارسلان خالد کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے پان۔